हॉस्टल पर गिरकर तबाह, 241 मुसाफिर और मेडिकल कॉलेज में मौजूद 75 तलबा हलाक। भारतीय मीडिया के मुताबिक एयर इंडिया का बोइंग 787 तैयारा अहमदाबाद से बर्मिंघम जा रहा था। मरने वालों में गुजरात के साबिक वजीर आला विजय रूपानी और गैर मुल्की शहरी शामिल। तैयारे में सवार एक मुसाफिर जिंदा बच गया। भारतीय निजात बरतानवी मुसाफिर विश्वास ने इमरजेंसी गेट से छलांग लगाकर जान बचाई। I was traveling to London and just because of 10 minutes I am not able to travel. Definitely I am completely devastated after hearing all this loss and my body is literally shivering. I am not able to talk anymore as well. एयर इंडिया तैयारे की मुसाफिर मौजज़ाना तौर पर बच गई। खातून को शोहर के साथ लंदन जाना था। ट्रैफिक जैम के बाइस 10 मिनट ताखीर से पहुंचने पर फ्लाइट मिस हो गई। खातून ने कहा, एयरपोर्ट से बाहर आकर देखा जहाज उड़ान भरने के फौरी बाद गिरा और तबाह हो गया। एयर इंडिया के तबाह होने वाले तैयारे में फन्नी खराबियों का इंकशाफ। दिल्ली से अहमदाबाद आने वाले मुसाफिर ने वीडियो बनाकर सोशल मीडिया पर शेयर की। तहकीकात में मदद की पेशकश। कहा, तैयारे में एसी, रिमोट कंट्रोल और लाइटों समेत कुछ भी नहीं चल रहा। सदर आसिफ अली जरदारी और वजीर आजम शहबाज शरीफ का भारत में तैयारा हादसे में कीमती जानों के ज़िया पर अफसोस का इजहार। साबिक़ वजीर आजम नवाज शरीफ ने तबाहकुन नुकसान को सरहदों से मावरा करार दिया। वजीर आला पंजाब मरियम नवाज, बिलावल भुट्टो और खातून अव्वल आसवा भुट्टो का भी मुतासरा खानदानों से इजहार ताज़ियत। वजीर आजम शहबाज शरीफ की इमाराती सदर शेख मोहम्मद बिन जायद अल नाहियान से मुलाकात। खित्ते में अमन व इस्तेहकाम की कोशिशों पर जोर। दोनों रहनुमाओं का दो तरफा और इक़्तिसादी ताउन बढ़ाने पर इत्तफाक। पाकिस्तान में सरमायाकारी बढ़ाने पर गुफ्तगू। वजीर आजम ने पाकिस्तान के लिए इमारात के ताउन और तरक्याती मंसूबों को सराहा। जंग किसी मसले का हल नहीं। भारत के साथ कश्मीर, पानी और दहशत गर्दी के मसाइल पर बातचीत के लिए तैयार हैं। बिलावल भुट्टो की यूरोपीय पार्लियामेंट की ट्रेड कमेटी के सरबराह ब्रेंड लांगे से मुलाकात के बाद मीडिया से गुफ्तगू। कहा, तवक्को है यूरोपीय यूनियन भारत पर सिंध तास मुआहदे की मुअत्तली जैसे इक़दाम न करने पर जोर देगी। वफ्द की बेल्जियम फॉरेन अफेयर्स कमेटी के वाइस चेयरपर्सन, कश्मीर काउंसिल यूरोप के चेयरमैन और यूरोप में मुकीम रहनुमाओं से भी मुलाकातें। भारतीय जंगी जुनून पर ब्रीफिंग। बिलावल भुट्टो ने कहा, भारत जंगबंदी के बावजूद अमन से भाग रहा है। बुनियाद महसूस की कारी ज़र्ब के बाद भारतीय वज़ीर आज़म हवास बाख्ता। भारत की 10,000 करोड़ रुपए से इंटेलिजेंस, सर्वेलेंस, टारगेट एक्विजिशन एंड रिकॉनेसेंस प्रोजेक्ट के 3 जहाज खरीदने की कोशिश। भारत की जदीद हाइपरसोनिक मिसाइल के तजर्बे की भी तैयारी। भारतीय जंगी तैयारियों के जवाब में पाकिस्तान भी दुश्मन को सरप्राइज देने के लिए तैयार। ईरान बैनुल-अक़वामी जौहरी तहफ़्फ़ुज़ात से मुताल्लिक़ वादों की तामील नहीं कर रहा। इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी की ईरान के खिलाफ करारदाद मंजूर। 20 साल में पहली बार IAEA ने ईरान पर जौहरी अदम फैलाव की जिम्मेदारियों की खिलाफ वर्जी का इल्ज़ाम लगाया। Well, they are being moved out because it could be a dangerous place, and we'll see what happens. But they are been. We've given notice to move out, and we'll see what happens. मालूम नहीं ईरान को जौहरी प्रोग्राम बंद करने पर राजी कर सकेंगे या नहीं। उम्मीद कम है कि ईरान जौहरी मुआहदे में यूरेनियम की अफजोदगी रोकने पर राजी हो जाए। ईरान जौहरी हथियार हासिल नहीं कर सकता। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने वाज़ेह कर दिया। अमरीका और ईरान के जौहरी मुज़ाकरात का छठा दौर इतवार को मस्कत में मुतवक्किल है। दबाव में आकर झुकेंगे, ना ही एटमी तहकीकात बंद करेंगे। ईरानी सदर का ट्रंप को दो टोक जवाब। मसूद पेज़ेश्कियान ने कहा, किसी भी ताकत को हमें साइंसी तहकीकात से रोकने का हक नहीं। जौहरी तवानाई के हुसूल के लिए मगरिब की मंजूरी का इंतजार नहीं करेंगे। ईरानी वज़ीर दिफा ने कहा, अमरीका ने जंग मुसल्लत की तो ईरान हिचकिचाए बगैर खित्ते में मौजूद अमरीकी फौजी अड्डों को निशाना बनाएगा।
اسرائیل کسی بھی وقت ایران پر حملہ کر سکتا ہے، اسرائیل نے پیشگی اطلاع امریکہ کو دے دی، امریکی میڈیا کا دعویٰ، امریکہ کی مشرق وسطیٰ میں موجود شہریوں کو نکلنے کی ہدایت، پینٹاگون نے فوجی خاندانوں کے اہل خانہ کو رضاکارانہ طور پر مشرق وسطیٰ چھوڑنے کا اختیار بھی دے دیا۔ ایف بی آر افسران کو ٹیکس فراڈ یا چوری میں ملوث افراد کو گرفتار کرنے کا اختیار دینے کا فیصلہ، فائنانس بل 2025 میں ایف بی آر افسران کو گرفتاری کے اختیارات دینے کی تجویز شامل۔ حکومتی اتحادی جماعت پیپلز پارٹی نے وفاقی بجٹ مسترد کر دیا، چودھری منظور احمد کا بجٹ منظوری سے قبل ملک گیر احتجاج شروع کرنے کا اعلان، کہا امیروں نے امیروں کے لیے بجٹ بنایا، اس میں عوام کے لیے کچھ بھی نہیں، حکومتی معاشی پالیسی کے خلاف ملک گیر احتجاج کریں گے۔ ہم آج بھی پی ٹی آئی کی بچھائی بارودی سرنگیں ہٹا رہے ہیں، پی ٹی آئی دور میں صرف چور چور کے نعرے لگائے گئے، ملک اندرونی طور پر دیوالیہ ہو چکا تھا، ہم نے معیشت کو بحال کیا، وزیر منصوبہ بندی احسن اقبال کی نیوز کانفرنس، کہا پانی پر کسی قسم کی پابندی برداشت نہیں، بھارت کی آبی جارحیت کا منہ توڑ جواب دیا جائے گا۔ آئندہ مالی سال کے لیے سندھ کا 3056 ارب روپے کا بجٹ آج پیش کیا جائے گا، ٹیکس وصولی کا ہدف 800 ارب اور مجموعی ترقیاتی بجٹ 1100 ارب روپے سے زائد مختص کرنے کی تجویز، خیبر پختونخوا کا 2118 ارب روپے سے زائد کا بجٹ بھی آج پیش ہوگا، پنجاب اور بلوچستان کا بجٹ 16 جون کو پیش کیا جائے گا۔ پنجاب کا آئندہ مالی سال کا بجٹ مکمل طور پر ٹیکس فری ہوگا، صوبائی وزیر اطلاعات عظمہ بخاری کی نیوز کانفرنس، کہا وزیر اعلیٰ مریم نواز نے نئے ٹیکس کی تجویز مسترد کر دی، جو ٹیکس نہیں دے رہے ان کو دائرے میں لایا جائے گا۔ کراچی کے لیے بجلی 4 روپے 69 پیسے فی یونٹ سستی ہونے کا امکان، کے الیکٹرک نے نیپرا میں کمی کی درخواست دائر کر دی، ماہانہ فیول پرائس ایڈجسٹمنٹ کی مد میں دائر درخواست پر سماعت 19 جون کو ہوگی۔ ایس آئی ایف سی کے تعاون سے معدنیات کی ایکسپلوریشن کے لیے منرلز کمپلیکس قائم، 15 کروڑ ڈالر کی ابتدائی سرمایہ کاری سے انفال گروپ کو ورک آرڈر جاری، منصوبے سے کیمیکل درآمدات میں سالانہ 2 بلین ڈالر کی بچت متوقع۔ سرمایہ کاروں کا وفاقی بجٹ پر بھرپور اعتماد، اسٹاک مارکیٹ نئی بلند ترین سطح پر پہنچ گیا، 100 انڈیکس نے 1,26,000 کا سنگ میل عبور کر لیا، مارکیٹ 2328 پوائنٹس کے اضافے سے 1,24,352 کی ریکارڈ بلندی پر۔ مجرم ظاہر جعفر بے رحم قاتل ہے، ہمدردی کے قابل نہیں، نور مقدم قتل کیس میں ظاہر جعفر کی سزائے موت کا تفصیلی فیصلہ جاری، سپریم کورٹ نے اپنے فیصلے میں کہا ڈی این اے رپورٹ سے زیادتی کی تصدیق ہوئی، شریک ملزمان محمد افتخار اور محمد جان کی سزائیں بھی برقرار۔ اداکارہ نادیہ حسین کا اپنے شوہر عاطف خان کے فراڈ کیس سے لا تعلقی کا اعلان، کہا عاطف خان کی بیوی ہونے کے علاوہ اس کیس سے کوئی تعلق نہیں، ایف آئی اے کی گرفتاری کا خدشہ تھا اس لیے عدالت سے ضمانت قبل از گرفتاری حاصل کی۔ ابھی سبسکرائب کریں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔